बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। आज के दिन दूसरी बार आपको इस यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद। लेकिन खुशामदीद तो मैंने कर दिया। इस वक्त जो पाकिस्तान की कौमी असम्बली है, इस वक्त जब मैं आप ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैदान जंग बनी हुई है। यानी कि वो हमारे पढ़े लिखे लोग जो गरीब आवाम से वोट लेके वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने आज हमारे मसाइल हल करने थे, वो एक दूसरे को मार रहे हैं, एक दूसरे को गालियां बक रहे हैं। मेरा सवाल ये है कि क्या घर में बैठी माँ बहन, किसी की भी माँ बहन को जो जो गालियां और गंदी गालियां, फाहिश गालियां जो बकी गई अपोजिशन ने या फिर हुकूमती अरकान ने, मैं इस बहस में नहीं जाऊंगा कि उसने गाली दी या उसने पहले दी। भाई उसने पहले माँ की या बहन की गाली दी तो उसने घर बैठी बेकसूर माँ, बेकसूर बहन को गाली दी और उसके जवाब में उसने दूसरे ने शर्म करने के बजाय बेहयाई के तमाम तर जो हदें पार की और उसने भी माँ बहन की गालियाँ एक कर दी। मिसाल है रोहेल असगर की, और उसके अलावा जो अली नवाज़ इस्लामाबाद से एमएनए है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इन्होंने तो आज हद ही कर दी। खुदारा आप गालियां दें, जो आपस में एक दूसरे को जो मर्जी बकना है बके, लेकिन मेरा सवाल ये है कि अपने अंदर की जो गलाजत है वो घर में बैठी मासूम माँ और बहन को मत दें। क्योंकि हमारे जो माशरे में माँ और जो बहन का दर्जा है, जो उनके अल्लाह ताला ने उनको औरत को जो इज़्ज़त और मुकाम दिया है, माँ के पाँव तले जन्नत रखी है, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उनको गालियाँ देते हैं। हम अपनी लड़ाई का जो लड़ाई होती है उसमें माँ की है, तेरी बहन, तेरी माँ, तेरी फलां। भाई खुदा का खौफ करें, अल्लाह को जान आपने देनी है कि नहीं देनी। माँ और बहन का क्या कसूर? जब आप उसको गाली देते हैं तो माँ और बहन को तकलीफ़ घर में होती है, वहाँ पर औरतें, वो भी किसी की माएँ हैं, वो भी किसी की बहनें हैं, उनके सामने आपने गालियाँ दी। आज हुआ इसमें ये जी कि शहबाज शरीफ ने जैसे ही तकरीर का आगाज़ किया, अपोजिशन लीडर हैं, और उस वक्त जो हुकूमती बेंचेस है वहाँ से टीटी के नारेबाजी शुरू हो गई। आम तौर पे होता ये है कि जब बजट का सेशन चल रहा होता है तो हुकूमत की कोशिश ये होती है कि बजट सेशन को पुरअमन माहौल में अच्छे तरीके में इसको गुजारा जाए ताकि जान छूटे इसको अप्रूव करवा लिया जाए, क्योंकि हुकूमत की ज़्यादा जिम्मेदारियां होती हैं। लेकिन हुआ ये कि इस पे हुकूमत के अरकान उठे और उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दी। आप ये वीडियोस देखें जो मैं आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि कैसे गुत्थम गुत्था है। अच्छा, वहाँ से जब नारेबाजी शुरू हुई तो फिर अपोजिशन ने भी आगे से वो नहले पे दहले वाला काम किया और उन्होंने भी वही काम शुरू कर दिया। उसके बाद हुआ ये कि बात यहीं पर रुक जाती, नारेबाजी तक रुक जाती तो खैर थी। लेकिन हुआ ये कि एक दूसरे पे भाई साहब इन्होंने जो बजट की कॉपियां थी जिस पे हमारा टैक्सों का करोड़ों रुपया का पैसा है, एक दूसरे के ऊपर फेंकना शुरू कर दिया, जिसका नुकसान ये हुआ कि कई अरकान ज़ख्मी हुए, जिसमें हुकूमती बेंचेस से जिनका ताल्लुक़ है, स्पेशल सीट पे आई हैं, ख़वातीन की स्पेशल सीट पे आई हैं मलाइका बुखारी, वो ज़ख्मी हो गई। जरताज गुल ने बाद में भरपूर किस्म की उस पर रद्द-ए-अमल भी दिया, उन्होंने नून लीग को गुंडों की जमात करार दिया, और इसके बरअक्स जो नून लीग वाले हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोसते रहे, और यूं जो हमारा जो बजट सेशन है वो मैदान जंग बना रहा। मैं इस वीडियो में मैं कभी भी इतना गुस्से में बात नहीं करता। उसकी वजह यह है कि मैं समझता हूं कि इंसान जो धीमे लहजे में बात समझा सकता है वो गुस्से में नहीं कर सकता। लेकिन जब इस वक्त मेरे जो कानों में अली नवाज़ अवान साहब की जो गालियां हैं, जो उन्होंने माँ और बहन को, वो किसी की माँ है, वो किसी की बहन है, वो हम सब की जो माएँ और बहनें हैं, वो कहते हैं पंजाबी में मामा पहना ते सांझियां होंदियां ने, तुसी उन्होंने गालियां दित्तियां। यार खुदा का खौफ नहीं आया आपको कि माँ और बहनों को, चाहे रोहेल असगर ने पहले गाली दी, उसको शर्म करनी चाहिए थी, क्यों गाली दी माँ को, क्यों बहन को गाली दी? उसके जवाब में अली नवाज़ अवान साहब ये सोच लेते कि यार मेरी माँ को अगर गाली दी है तो इसका जवाब मैं बुरे को बुरा बन के क्यों आऊँ, मैं उसके सामने अच्छा क्यों ना बनूँ, मैं उसकी मुरम्मत कर दूँ, लेकिन कम से कम घर बैठी माँ को गाली ना दूँ। तो ये आज की कौमी असम्बली में हुआ है। पहले माजी में भी होता रहा है कि अपोजिशन अरकान आपस में उलझते थे,
ایک دوسرے کو مارتے تھے, لڑتے تھے, لیکن اس نہج تک نہیں پہنچتا تھا کہ آج جو کچھ ہو گیا ہے اس کے بعد مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف کے درمیان جو خلیج ہے اس نے اور وسیع ہونا ہے, اس نے بڑھنا ہے, اور آنے والے دن جو ہیں اس میں تلخیاں پیدا ہوں گی, اور تلخیاں جو ہیں یہ آپس میں لڑتے رہیں گے, 5 سال ختم ہو جائیں گے, اور اس کے بعد عوام دیکھتی رہ جائے گی کہ ہمارے مسائل کا کیا ہوا. بھائی ہم نے آپ کو بھیجا ہے وہاں پہ ہمارے مسائل حل کرنے کے لیے. مسلم لیگ نون کا جو ایم این اے وہاں پہ بیٹھا ہے اس کو پبلک نے بھیجا ہے کہ جائیں ہمارے مسائل پہ آواز اٹھائیں. ہم نے حکومتی ایم این اے کو الیکشن جتوا کے بھیجا کہ جائیں جا کے ہمارے لیے مسائل حل کریں, جو ہمارے مسائل ہیں, ہماری نالیاں نہیں بن رہی, ہماری گلیاں نہیں بن رہی, جو ہمارے لیجسلیشنز ہونی ہے. ایم این اے ایم پی اے کا کام تو لیجسلیشن ہے, لیکن کیونکہ یہاں پہ بلدیاتی نظام ہی نہیں ہے تو ہم نے نالیوں کی امید بھی انہیں سے لگائی ہوئی ہے, گلیوں کی امید بھی انہیں سے لگائی ہوئی ہے. اپنی چھوٹے موٹے جو گلی محلے کے کام ہیں, جو کونسلر کے کام ہیں, وہ میں نے اس ایوان میں بیٹھے ایم این اے سے لگائے ہوئے ہیں. تو آپ یہ ویڈیوز دیکھیں, ساتھ ساتھ جو میں ویڈیو چلا رہا ہوں میں آج اس لیے چلا رہا ہوں کہ یہ آپ دیکھیں, یہ پبلک دیکھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, اس ایوان میں جو چل رہا ہے وہ کیا کر رہے ہیں. یہ ہمارا جو عوام کا جو تقدس ہے اس کو جس طرح پامال کیا گیا, میں تو اس پہ نہ مسلم لیگ نون کی بات کروں گا نہ پاکستان تحریک انصاف کی بات کروں گا, میں دونوں کی بات کروں گا. دونوں قصوروار ہیں, اس میں ایک نہیں, دونوں کی غلطی ہے. بھائی آج ہم نے ایک عہد کرنا ہے, آئیں جی ہم عہد کرتے ہیں, ہماری جو لڑائی, میری لڑائی, آپ کی لڑائی, کسی بھی مرد کی جو مرد بنے پھرتے ہیں ان کی لڑائی, وہ کم از کم خدا را عہد کریں کہ آپ جو مخاطب مرد ہے اگر اس کے ساتھ کوئی آپ کا اونچ نیچ ہو جائے, کوئی تلخ کلامی ہو جائے, تو خدا را اس کی ماں کو یا اس کی بہن کو گالی مت دیجیے, کیونکہ ماں اور بہنیں جو ہیں سانجی ہوتی ہیں. مجھ سے پوچھیں, میری والدہ نہیں ہے, وہ دنیا سے جا چکی, انتقال فرما چکی, تو جب وہ گالی کو دیتے ہیں تو مجھے دکھ ہوتا ہے. میں کہتا ہوں یار ان کی مائیں ہیں اور یہ کتنے بے دھڑک ہو کے دوسروں کو گالیاں دے رہے ہیں. شرم کا مقام ہے, ڈوب مرنے کا مقام ہے. گالی مت دیجیے, اپنا جو اندر کا گند ہے اپنے تک رکھیے, آپس میں رکھیے, اور آپس کے جو معاملات ہیں اسی جگہ پر نمٹا لیجئے, نہ کہ وہ دور گھر پہ بیٹھی کسی معصوم ماں کو یا کسی بہن کو مت گالی دیجئے. یہ ہمارا کلچر نہیں ہے, نہ ہمیں اسلام سے یہ سکھاتا ہے, نہ ہمیں جو ہمارا معاشرتی رویہ ہے, جو ہمارا جو تہذیب ہے, جو ہمارا آپس میں جو گھروں کا سٹائل ہے, رہنے کا طریقہ کار ہے, وہ ایسا کچھ نہیں سکھاتا. تو اوائڈ کیجئے, ان سب چیزوں سے بچیے. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا ایک چھوٹا سا سیشن. اگر کسی کو کوئی بات تلخ لگی ہو تو میں اس پہ معذرت خواہ ہوں, لیکن میں نے آج تلخی اس لیے میرے لہجے میں آئی کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا جب ماؤں اور بہنوں کو پنا جا رہا تھا, جب ماؤں اور بہنوں کو گالیاں دی جا رہی تھیں, گندی گالیاں, ننگی گالیاں دی جا رہی تھیں. تو یہ تھا جی, میں نے اس لیے آپ سے ایک بار پھر معذرت کرتا ہوں اگر کوئی بات بری لگی ہو, لیکن اپنا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.